रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 6 फरवरी बरोज हफ्ता हम बात करेंगे मरियम नवाज फजलुर रहमान का ख्वाब चकना चूर, सेनेट इलेक्शन, ओपन बैलेट, ऑर्डिनेंस की मंजूरी, इसकी तफसील क्या है उसको भी जानेंगे और आपको बताऊंगा वक्त से पहले एक बार फिर मिठाई खाना नून लीग को महंगा पड़ गया, शहबाज शरीफ की गर्दन से सरिया निकाल दिया गया और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे किशमाला तारिक बनी है आज कैशमाला, इसको भी डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं किशमाला तारिक से रिलेटेड। किशमाला तारिक जिन्हें मुबज्जिना तौर पर ख्वाजा आसिफ की बीवी भी कहा जाता रहा है और इस हवाले से ये भी कहा जाता रहा है कि कैसे वो फ्रंटमैन के तौर पर इस्तेमाल हुई ख्वाजा आसिफ की जो मनी लॉन्ड्रिंग थी और उसके जो ऑफ शोर असासाजात थे, ऐसे असासाजात जिनको डिक्लेयर नहीं किया गया था, उसमें किशमाला तारिक का नाम हमेशा से पेश पेश रहा है। और मैं आपको बता दूं अब हुकूमत ने यह फैसला किया है, वजीर आजम इमरान खान की हदायत पर वफाकी मुतसिब बराए जिनसी हिरासगी किशमाला तारिक के खिलाफ रेफरेंस लाने का फैसला कर लिया गया है और इस हवाले से उनको जो है वो हटाया जाएगा। किशमाला तारिक जिन्हें जो है वो फिरदौस आशिक अवान ने कैश माला भी कह दिया है कि वो सिर्फ पैसों के लिए काम करती हैं और उनका जो काम है वो यही है कि किसी न किसी तरह जो है वो ख्वाजा आसिफ की मनी लॉन्ड्रिंग जो है, ख्वाजा आसिफ की जो अकाउंट्स थे, फेक अकाउंट्स थे या मुलाजमीन के नाम के अकाउंट्स थे या ख्वाजा आसिफ के फ्रंटमैन के तौर पर अगर किसी ने इस्तेमाल होना हो तो सबसे पहले जो नाम आएगा वो किशमाला तारिक का ही होता है। अब हम आ जाते हैं आज की मेन न्यूज की जानिब और वो है सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट की मंजूरी। मैं आपको बता दूं मरियम नवाज फजलुर रहमान जो कि पहले से ही ये चाहते हैं कि किसी तौर पर इस इलेक्शन को, सेनेट के इलेक्शन को ना ही शो ऑफ हैंड्स का राइट दिया जाए और ना ही ओपन बैलेट का जो है वो राइट दिया जाए। इस हवाले से हुकूमत ने जो है वो सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू किया और उस हवाले से ऑर्डिनेंस की मंजूरी की जब जरूरत पड़ी तो ऑर्डिनेंस की मंजूरी के लिए आपको बता दूं कि काबीना ने इसकी न सिर्फ मंजूरी दे दी है बल्कि इसे अब वजीर आजम इमरान खान के भिजवा दिया गया है। इसका मुसव्वदा जो तैयार किया गया है उसमें यह कहा गया है कि इस के ड्राफ्टिंग में इसकी ड्राफ्टिंग अटॉर्नी जनरल की और इसमें कहा गया कि अब जो भी इलेक्शन होगा सेनेट का जो जिसमें 11 फरवरी को जो सेनेट के 53 ऑनरेबल सेनेटर्स जो है वो रिटायर्ड हो जा रहे हैं, उनकी जगह पे जब नया इलेक्शन स्टार्ट होगा, जब नए लोगों को लाने की बारी होगी, पहले जिस तरह हमने माजी में देखा कि इन लोगों को लाने के लिए जो है वो ये किया गया कि पैसे चले और किकबैक्स ली गई और बड़ी बड़ी इतनी हैवी अमाउंट्स ली गई कि हर एक शख्स जब सुनता था वो कानों को हाथ लगाता था कि ये लोग जो कि असेंबलियों में आते हैं और आवाम से वादे करके आते हैं और कौम की खिदमत करने का नारा लगा के आते हैं, आखिर ये कोड़ियों के भाव क्यों बिकते हैं पैसों की खातिर अपने इस मुकद्दस ऐवान में और ऐवान बाला, ऐवान ज़ेरी से भी ऊपर ऐवान बाला सेनेट हॉल में ये लोगों का खेल जो है वो हमने देखा कि कैसे पिछले इलेक्शन में जो रेल पेल रही, उससे पहले हमने आसिफ अली जरदारी के दौर में भी देखा कि सेनेट इलेक्शन में खरीदो फरोख्त का एक ना रुकने वाला सिलसिला जो है वो चलता रहा। लेकिन इस बार इमरान खान ने इसको हमेशा से जड़ से उखाड़ फेंकने का फैसला किया और ये बताया गया कि कैसे जो है वो अब इलेक्शन, सेनेट इलेक्शन को शफाफ बनाने के हवाले से हर किस्म के वसाइल को बरूए कार लाया जाएगा और सबसे ज्यादा जो तकलीफ हुई है वो इसमें फजलुर रहमान को, मरियम नवाज को और बिलावल भुट्टो जरदारी को हुई है। उन्हें तकलीफ इस बात से है कि अगर ये इलेक्शन ओपन बैलेट के जरिए होते हैं, सबके सामने होते हैं, जिसने वोट जिसको डालना है वो सामने स्टैंप करेगा, कैमरे में आएगा और जब वो बैलेट बॉक्स में डालेगा वोट उसके बाद काउंटिंग उनके सामने ही होगी। ये चीज इस पे आपके इनका इतराज है। आप देखें इनकी शफाफियत का, इनकी क्रेडिबिलिटी का और इनकी जमहूरियत पसंदी का कि इमरान खान हुकूमत एक जानिब चाहती है कि सेनेट इलेक्शन जो है वो शफाफ हो और सेनेट इलेक्शन में माजी में जो हमने देखा कि कैसे पैसा चलता रहा, कैसे ये लोग खरीदो फरोख्त इनकी होती रही, अब ऐसा नहीं होना चाहिए और अब इस हवाले से मुकम्मल तौर पर जो है वो इसका सफाया होना चाहिए और इसके लिए ऑर्डिनेंस की जरूरत थी और वो ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा वजीर आजम इमरान खान को भिजवा दिया गया है। काबीना की जानिब से उसकी मंजूरी आना न सिर्फ ये खुशाइंद है बल्कि ये उन लोगों का ख्वाब भी चकनाचूर हो गया जो ये चाहते थे कि किसी न किसी तौर पर खुफिया बैलेटिंग हो, हम पैसे लगा सकें, लंदन से अपने पैसे जो है वो मंगवा के
جو ہے جیسے لندن میں ان کے بیٹھے ہوئے ہیں ساکھدار ہو گئے، نواز شریف ہو گئے، یہ لوگ چاہتے تھے کہ کسی طرح خفیہ بیلٹنگ کے ذریعے جو ہے وہ سینٹ الیکشن ہو، تاکہ جو پیسے کی ریل پیل ہے اس کے تھوڑی بہت سیٹیں یہ لوگ زیادہ نکالنے کی کوشش کریں گے۔ اب ہم آ جاتے ہیں، میں آپ کو بتا دوں ایک بار پھر نون لیگ سے بڑی غلطی ہو گئی اور نون لیگ نے وقت سے پہلے مٹھائی کھا لی ہے۔ ڈیلی میل جس کے خلاف شہباز شریف نے حد کے عزت کا دعویٰ کر رکھا تھا، عدالت میں اس کی سماعت ہوئی اور خالص سماعت میں آپ کو بتا دوں کہ ابتدائی سماعت جتنے بھی کورٹ سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، لاز سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، ان میں انیشیل سٹیجز پہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پہلی سماعت میں اگر جج کے کچھ ریمارکس آ گئے ہیں اور جج صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ جی ان میں جو ہے وہ جو الفاظ لکھے گئے ہیں ڈیلی میل میں، کیا اس سے حد کی عزت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، تو اس حوالے سے شہباز شریف نے، مریم نواز نے تو اس بار ڈنکے بجانا شروع کر دیے اور انہوں نے کہا کہ ہم شہباز شریف جو ہے وہ بالکل ان کے ہاتھ صاف ہیں اور اس حوالے سے انہوں نے جو ہے وہ کبھی کوئی کرپشن کا ایک دھیلا بھی نہیں لیا، ان پر جو ہے وہ یہاں پہ بھی کیسز ختم کر دینے چاہیے۔ اور ایک طرح سے انہوں نے اتنا بڑا شور مچا دیا کہ جیسے کوئی نہ لندن کی عدالت میں جو ہے وہ ان کے حق میں کوئی فیصلہ آ گیا ہے، تو ایسی صورتحال بالکل بھی نہیں ہے۔ ابتدائی سماعت تھی، ابتدائی سماعت میں جو ہے وہ جج صاحبان دوسری جانب دوسری پارٹی سے کچھ پوچھ رہے ہوں گے، ان کے حق میں کچھ کہہ رہے ہوں گے اور ان کے مخالف میں کچھ کہہ رہے ہوں گے تاکہ وہ چیزیں نکال سکیں، اخذ کر سکیں، چیزوں کو جو ہے وہ آگے چل کر کیس میں جو مدد دے سکیں کہ کیسے جو ہے وہ یہ کیس کس طرف جانا ہے۔ ابھی سے جو لوگ اگر مٹھائیاں انہوں نے جو کھا لی ہیں، ان کے پیٹ میں اب مروڑ شروع ہو گیا ہے اور شہباز شریف کی گردن سے جو سریا تھا، جو کہتا تھا انگلی اٹھا کے کہ میں نے ایک دھیلے کی کرپشن نہیں کی، وہ نکال دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے اسے جو ہے وہ منہ کی کھانی پڑی ہے اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو اب عمران خان نے جو آفر دی ہے وہ سب سے بہتر ہے کہ آپ قومی خزانے میں لوٹی ہوئی دولت واپس کر دیں، میں اسی دن استعفیٰ دے دیتا ہوں، میں اسی دن ریزائن دے دیتا ہوں، میں پرائم منسٹر آفس چھوڑ دیتا ہوں۔ اگر وہ پرائم منسٹر آفس چھوڑنے کے لیے اتنی سی بات کہہ رہے ہیں کہ آپ جو لوٹی ہوئی دولت ہے، آپ نے جو لوٹی ہے دولت وہ واپس کر دیں، تو اس سے بہتر آپشن میرے خیال میں مریم نواز نون لیگ کے لیے، شہباز شریف کے لیے، آصف علی زرداری کے لیے، بلاول بھٹو زرداری کے لیے نہیں ہوگی۔ اور اس آپشن کو اویل کر کے قوم کی خدمت کریں۔ شہباز شریف تو بڑے دعوے کرتے ہیں کہ وہ قوم کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، تو قوم کی خدمت اس طرح کریں کہ وہ قوم کے لوٹی ہوئی جو دولت ہے، قوم کے جو کرپشن کی دولت ہے، منی لانڈرنگ کی دولت ہے، خاص طور پر رمضان شوگر میلز ہو گئی یا باقی کیسز جتنے بھی ہیں، ان میں جو ملازمین کے نام پہ جو فیک اکاؤنٹس ہیں، آف شور کمپنیز ہیں، ان کی اماؤنٹس کو جو ہے وہ سامنے لایا جائے تاکہ پتہ چل سکے کہ کیا صورتحال ہے اور کیسے جو ہے وہ ان لوگوں نے کرپشن کی ہے اور یہ لوگ اب جو ہے وہ ان کو واپس کر دینی چاہیے۔ میرے خیال میں اب ان کو جیسے لندن کی عدالتوں سے بھی منہ کی کھانی پڑ رہی ہے، پاکستانی عدالتوں سے بھی منہ کی کھانی پڑی ہے، پتہ کہ پاکستانی عوام سے بھی منہ کی کھانی پڑ رہی ہے، جہاں پہ یہ جلسہ کرتے ہیں وہیں پہ لوگ یا تو ان کے جلسے میں عمران خان کے نعرے لگ جاتے ہیں یا پھر صورتحال یہ بن جاتی ہے کہ وہاں پہ جلسے میں اتنی تعداد ہی متعلقہ ان کو نہیں مل سکتی اور لوگ جو ہے وہ جانا شروع ہو جاتے ہیں جب نواز شریف یا مریم نواز کی سپیچ شروع ہوتی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔